हुकूमत ने एक बार फिर अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोल की कीमत में ₹4.93 का इजाफा। फी लीटर डीजल ₹7.15 इजाफा। कीमतें एक रोज़ के लिए मुकर्रर। ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत ₹320.73 फी लीटर हो गई। फी लीटर डीजल ₹367.21 का हो गया। पेट्रोलियम डीलर्स का कीमतों के यौमिया तयन पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। हुकूमत से मुज़ाकरात भी नाकाम। पेट्रोल पंप मालिकान ने आज रात 12 बजे से पेट्रोल पंप्स बंद करने का ऐलान कर दिया। कराची में पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन का मरकजी इजलास तलब। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने भी पेट्रोल पंप मालिकान की हड़ताल की हिमायत कर दी। सदर पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस का कहना है वफाकी हुकूमत के पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रोज़ाना की बुनियाद पर तब्दीली के फैसले को मुस्तरद करते हैं। जो पहले से ही महंगाई के बोझ तले दबी हुई है उसके लिए ये एक और बड़ा धमाका है, क्योंकि जब पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होता है तो इसका असर सिर्फ गाड़ी चलाने वालों पर नहीं होता बल्कि दीगर एशियत की कीमतों में भी इजाफा होता है। रात को सोए तो कुछ है, सुबह उठे तो कुछ है। ये कैसा कानून है या ये कैसी हुकूमत है? रात को कुछ सोच के सोते हैं, सुबह कुछ हुआ होता है। अगर पेट्रोल कम हो जाता है तो चीज़ों के रेट फिर कम नहीं होते, चीज़ें वही महंगी की महंगी रहती हैं। सुबह जब उठते हो तो फिर वो आसमान पे चला जाता है। तो जब चीज़ें बढ़ा दो, जब कम कर देते हैं। कल फिर ऐलान कर देंगे हमने 50 पैसे कम कर दिया, आवाम खुश रहेगी। जहालत की इंतहा इस पे ख़त्म है। पेट्रोल डलर सर महंगाई बढ़ है, ऐसी गरीब आदमी ऐसी क्या करती है। पेट्रोल डलवाएं या खाना खाएं, शहरी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर फट पड़े। कहा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफे से रोज़मर्रा की अशिया, ट्रांसपोर्ट और बिजली भी मजीद महंगी हो जाएगी। हमारे भाई हैं और उन्होंने जो भी मुआहदे अपनी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के साथ किए हैं वो मौजूद हैं और उनके उन मुआहदों के साथ जो भी उनकी जिम्मेदारी हैं हम उसके अंदर उनकी पूरी मदद करने को तैयार हैं। जो काबीना ने किया था उसको नथी कर दिया गया है डिजिटाइजेशन के साथ, ताकि डॉक्यूमेंटेशन की जद के अंदर ला सकें। ये तो मुनासिब नहीं है ना कि बगैर कोई पूछे हम कारोबार करें, और उसके मुताबिक है और जो जायज़ मुनाफा है उसमें जो उनकी मदद होगी हम उसके लिए बिल्कुल उनके साथ हैं। वजारत ने पहले भी समरी भेजी थी, आज भी हम उस पर खड़े हैं। वो तो बजट के अंदर आपका कंटिजेंसी के लिए जो भी मामला है वो तो फाइनेंस ने बिल्कुल रखा है। प्राइस इक्वलाइजेशन फंड के अंदर भी कुछ पैसे दिए, लेकिन अभी तो काम शुरू हुआ है ना जानकार जो दोबारा बढ़ी है। मार्जिन के लिहाज से डीलर्स के मुतालबात जायज़ हैं। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक का एतराफ़। कहा डीलर्स चेयरमैन ओगरा के साथ बैठकर मामला तय करें। डीलर्स ने जो भी मुआहिदे ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के साथ किए वो मौजूद हैं। मार्जिन में इजाफे का फैसला वफाकी काबीना ने डिजिटलाइजेशन से मुंसलिक कर दिया। जो तेल खरीदे वो भी हिसाब दे, जो बेचे उसके पास भी रसीद हो। आज मार्केट में उतार चढ़ाव रोज़ाना की बुनियाद पर चल रहा है। जंग ने फिर जोर पकड़ लिया। हम 7 दिन की एवरेज कीमत के हिसाब से चल रहे हैं। पेट्रोलियम लेवी आज भी जंग की सतह से नीचे रखी गई है। ईरान अमेरिका जंग की आग मजीद फैल गई। अमेरिका के ईरान पर मुसलसल 11वीं रात भी फ़ज़ाई हमले। ईरानी फ़ौज के ऑपरेशंस के मराकज़ को निशाना बनाने का दावा। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक अमेरिकी अफवाज ने ईरान के फ़ौजी ऑपरेशन मराकज़, बहरी सलाहियतों, तैयारों के हैंगर्स, ड्रोन ज़ख़ीरा गाहों और फ़ौजी लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया। ईरान पर हमलों की 11वीं लहर मुकम्मल। गुज़श्ता 3 माह में ईरान ने 30 से ज़ायद तिजारती जहाज़ों पर हमले किए। ईरानी हमलों से सैकड़ों मल्लाहों की जानें खतरे में पड़ी। आज़ादाना जहाज रानी भी मुतासिर हुई। कशीदगी के बावजूद अब नए हुर्मुज़ तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए खुली है। अमरीकी अफवाज ने 450 मिलियन बैरल खाम तेल की महफूज तरसील में मुआवनत की। ईरान पर अमरीकी हमलों पर ईरान का भरपूर जवाब। खलीज में
امریکی اڈوں پر بھرپور جوابی حملے. ایرانی فوج کا آپریشن سائقہ کے تحت حملوں کی 21ویں لہر میں کویت میں قائم امریکی فوجی اڈے کو ڈرون حملوں سے نشانہ بنانے کا دعویٰ. حملوں میں اڈے کے اسلحے ڈپو اور بڑی افواج کے لاجسٹک آلات کو نشانہ بنایا. ایران نے خبردار کیا کہ جوہری تنصیبات پر حملہ ہوا تو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے مفادات کو نشانہ بنائیں گے. خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر نے خبردار کیا کہ جوہری تنصیبات پر حملہ خطے میں جنگ کے پھیلاؤ کا باعث بنے گا. دوسری طرف امریکہ نے مزید ایک فوجی کی ہلاکت کی تصدیق کر دی. امریکی محکمہ دفاع کے مطابق 17 جولائی کو اردن کے موافق الستلی ایئر بیس پر ایرانی حملے میں لاپتہ ہونے والا امریکی فوجی ہلاک ہوا. جنگ کے آغاز سے اب تک ہلاک امریکی فوجیوں کی تعداد 18 ہو گئی. پینٹاگون اس سے قبل اردن میں فوجی اڈے پر اپنی 2 اہلکاروں کی ہلاکت کی تصدیق کر چکا. پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا کہ کویت کے علی السالم ایئر بیس پر حملے میں ٹیکنیکل ریڈار کمپلیکس اور ابتدائی انتباہی ریڈار تباہ ہوا. بوبیان جزیرے پر موجود ایک اور ریڈار نظام بھی نشانہ بنا. جارحیت کرنے والے کو سزا دینے کا آپریشن جاری رہے گا. ایران میں جاری جنگ پر امریکی سینٹ کمیٹی میں گرما گرمی. امریکی وزیر جنگ پر پیٹ ہیگزٹ سے سینیٹرز کے تلخ سوالات، تلخ جملوں کا بھی تبادلہ. سینیٹرز نے کہا کہ یہ آپ کی سخت ناکامی ہے. وزیر جنگ نے دفاعی اخراجات کے لیے مزید 87 ارب ڈالر مانگ لیے. کہا ایران کے ساتھ جاری جنگ پر امریکہ اب تک تقریباً 37.5 ارب ڈالر خرچ کر چکا، جو مئی میں دیے گئے گزشتہ تخمینے سے تقریباً 8 ارب ڈالر زیادہ ہے. ڈیموکریٹ سینیٹر کرسٹن گیلبر نے الزام لگایا کہ ٹرمپ انتظامیہ کانگریس سے بمباری کے لیے لامحدود رقم مانگ رہی ہے. امریکی عوام اپنے خاندانوں کے لیے خوراک تک خریدنے میں مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. پاکستان کی امریکہ سے 10 ارب ڈالر مالی معاونت کی درخواست. رائٹرز کے مطابق پاکستان نے 5 سالہ ایکسچینج سٹیبلائزیشن سپورٹ فیسلٹی کی مد میں مالی معاونت کی درخواست کی. مالی معاونت کی منظوری کی صورت پاکستان کے زر مبادلہ ذخائر میں نمایاں اضافہ ہوگا. روپے پہ دباؤ میں کمی آئے گی، جبکہ IMF سمیت دیگر عالمی مالیاتی اداروں پر انحصار کم ہونے کی بھی توقع ہے. رپورٹ کے مطابق پاکستان کو واشنگٹن اور دیگر شراکت داروں سے معاشی تعاون کی امید ہے. تاہم امریکی محکمہ خزانہ اور پاکستانی وزارت خزانہ نے تاحال خبر پر کوئی رد عمل نہیں دیا. پاکستان کا ایران امریکہ کشیدگی پر اظہار تشویش. وزیر اعظم شہباز شریف سے ایران کے وزیر داخلہ سکندر مومنی کی وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات. پاک ایران تعلقات، علاقائی امن اور باہمی تعاون پر تفصیلی تبادلہ خیال. کہا ایران امریکہ تحمل کا مظاہرہ کریں، خطے میں کشیدگی نہ بڑھائی جائے. پاکستان خطے میں امن کے لیے مخلص، سالس اور سہولت کار کا کردار جاری رکھے گا. وزیر اعظم نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا. ایرانی وزیر داخلہ کا پرتپاک استقبال پر وزیر اعظم کا شکریہ. ایرانی قیادت کی جانب سے وزیر اعظم شہباز شریف کے لیے نیک خواہشات کا پیغام. ایرانی وزیر داخلہ نے پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کو سراہا. کہا ایران 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا خواہاں ہے. وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی سفارتی کاوشوں کی تعریف. ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی کی فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات. باہمی دلچسپی، علاقائی 2 طرفہ سیکیورٹی اور مؤثر بارڈر مینجمنٹ پر تبادلہ خیال. ایرانی وزیر داخلہ نے علاقائی کشیدگی میں کمی کے لیے پاکستان کی مستقل کوششوں کو سراہا. ایرانی وزیر داخلہ نے خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کے ناگزیر سفارتی کردار کی تعریف کی. ایرانی وزیر داخلہ نے پاکستان کو خطے میں امن کے استحکام کا اہم ستون قرار دیا. ملاقات کے اختتام پر علاقائی سلامتی کے لیے قریبی رابطے اور تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ. پاکستان اور ایران نے باہمی خوشحالی اور علاقائی امن کے لیے تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا. پاکستان اور ایران کے درمیان اعلیٰ سطح رابطے جاری. ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی کی اسلام آباد میں محسن نقوی سے اہم ملاقات. 2 طرفہ تعلقات، تجارت، انسداد دہشت گردی، منشیات، غیر قانونی امیگریشن اور انسانی اسمگلنگ کے خلاف تعاون بڑھانے پر اتفاق. افغان سرحدی سیکیورٹی اور باہمی روابط مزید مضبوط بنانے پر فیصلہ. محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان ایران کے ساتھ ہر شعبے میں تعاون کے فروغ کے لیے پرعزم ہے. خطے میں امن سے متعلق جلد مثبت پیش رفت کی امید ہے.
नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार आसियान रीजनल फोरम के वज़ारती इजलास में शिरकत के लिए फ़िलिपाइन पहुँच गए। इसाक डार इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे, ख़ित्ते के अमन व इस्तेहकाम और ताउन से मुतल्लिक़ पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। दौरे के दौरान मुख्तलिफ़ ममालिक के वज़राए ख़ारजा से भी अहम दो तरफ़ा मुलाक़ातें मुतवक्के। भारतीय नौजवान की तहरीक जोर पकड़ गई। मुल्क के अंदर और बाहर शदीद एहतजाज, नाम निहाद जमहूरियत का चेहरा आश्कार। भारतीय पुलिस का एहतजाज करने वाले नौजवानों पर तशद्दुद, पुरअमन मुजाहिरीन पर गोलियां चला दी। तालीमी निज़ाम में मौजूद बेज़ाब्तियों पर नौजवानों का मोदी और भारतीय वज़ीर तालीम से इस्तीफ़े का मुतालबा। कोकरोच जनता पार्टी के बानी अभिजीत दिपके का एहतजाज जारी रखने का ऐलान। भारतीय अपोजिशन रहनुमा राहुल गांधी ने भी मोदी और पुलिस की गुंडागर्दी को पुरअमन जमहूरी एहतजाज करते भारतीय जवानों की तज़लील करार दे दिया। आलमी जरीदे अल जज़ीरा के मुताबिक भारतीय पुलिस ने पार्लियामेंट की जानिब से जाने वाली सड़कों पर फैलने वाले हुजूम को रोकने के लिए नौजवानों को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। एहतजाज में शामिल 60 से ज़ायद अफराद गिरफ्तार, जबकि दिल्ली के 2 अस्पतालों में 100 से ज़ायद ज़ख्मी अफराद को लाया गया।